कर सके। तो करीब हर साल हम लोग उस स्कीम के तहत 65 और 70 लाख के दरमियान में हम उसमें पैसा खर्च करते हैं। तो इसीलिए जबकि अब स्कूल्स बंद हैं और वो पैसा है, तो हमने ये फैसला लिया कि इस तरह का एक काम करते हैं। ऑक्सीजन सिलेंडर्स को हमने बाज़ाब्ता ख़रीदा है, 250 सिलेंडर्स को हमने ऑक्सीजन सिलेंडर्स को ख़रीदा है, और इसमें दवाओं का भी जो मेडिकल किट है, उन दवाओं का भी इस ट्रस्ट के तहत उसको हम लोगों ने ख़रीदा है। और तीसरी चीज़ ये है कि हेल्पलाइन के सिलसिले में भी जो 24 एग्जीक्यूटिव 20 कॉल एग्जीक्यूटिव जो काम करेंगे, उनके भी अखराजात इसमें हमने शामिल किए हैं। तो कुल मिलाकर ये फर्स्ट फेज़ में करीब 1 करोड़ 40 लाख की लागत इस तमाम इस स्कीम में आ रही है। और मैं शुक्रगुजार हूँ एक्सेस फाउंडेशन का, उनके तमाम ज़िम्मेदारों का, कि जिन्होंने हमको पूरा ताउन दिया। और मैं शुक्रगुजार हूँ कि उनके मातहत जो डॉक्टर्स हैं वो फ्री में अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहे हैं। मेरी आवाम से गुजारिश है कि वो इस हेल्पलाइन नंबर पर फ़ोन करें और वहाँ से जो हैं वो आपसे बात करेंगे, और उनके फैसले और उनकी इजाज़त के बाद अगर वो कहते हैं कि किसी को ऑक्सीजन सिलेंडर देना है तो वो इत्तला यहाँ पर दी जाएगी। और जो पेशेंट हैं अगर वो नहीं आ सकते तो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अराकीन असम्बली, अराकीन बल्दिया, सदर मुतमदीन, मुहिबान मजलिस इंशाअल्लाह ताला बहैसियत रज़ाकारा तौर पर वॉलंटियर का काम करेंगे और सिलेंडर वहाँ पर पहुँचाएंगे। मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि ये ऐसा नहीं है कि कोई भी यहाँ पर आकर सिलेंडर लेके जा सकता है। आपको हेल्पलाइन पर फ़ोन करना पड़ेगा। जो डॉक्टर्स हैं वो देखेंगे, पूरा मायना करेंगे, जो भी सवालात हैं अगर वो मुतमईन होते हैं कि आपको मेडिकल किट से आपका इलाज हो सकता है तो वो मेडिकल किट आप तक पहुंचाई जाएगी। और अगर उनकी राय यह है कि नहीं बल्कि ऑक्सीजन सिलेंडर आपको फराहम करना है तो वो भी फराहम किया जाएगा। तो मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि इस स्कीम से आप इस्तेफादा हासिल करिए। और साथ ही साथ डेक्कन मेडिकल कॉलेज से फारिग जो डॉक्टर्स ख़ास तौर से नॉर्थ अमेरिका में हैं, वहाँ पर उन्होंने एक तंजीम बनाई, डेक्कन एलुमनाई ऑफ नॉर्थ अमेरिका। उसमें जनाब तारूद साहब उसके ज़िम्मेदार हैं। तो उन्होंने मुझे बाज़ाब्ता मैसेज भिजाया है और कहा कि असद साहब हम भी इसमें अपना ताउन देने तैयार हैं। और ये बड़ी अच्छी बात है कि अमेरिका के वो डॉक्टर्स जो वहाँ पर कोविड के अस्पताल में भी काम किए, काफ़ी एक्सपर्ट्स भी हैं, वो भी इंशाअल्लाह ताला हमको तो टेक्निकली कुछ करना है वो कर लेंगे, तो उनको भी इंशाअल्लाह इसमें शामिल करेंगे। तो हमारी कोशिश यही है कि इस नाजुक वक्त में, इस बुरे वक्त में हम आवाम की ताउन करें, और साथ ही साथ हम उन अस्पतालों का भी उनसे बोझ कम करने की हम कोशिश कर रहे हैं। जो अस्पताल में डॉक्टर्स, नर्सेज, समाजी कारकुन जो काम कर रहे हैं वो भी काफ़ी प्रेशर में है। तो हमारी कोशिश ये है कि इंशाअल्लाह ताला अगर ये हेल्पलाइन से लोग राब्ता करेंगे और ये डॉक्टर्स से बात करेंगे तो शायद उनकी डॉक्टर्स की सिफारिश, डॉक्टर के डायग्नोज पर इंशाअल्लाह उनका इलाज हो सकता है और वो मर्ज़ आगे भी ना बढ़े। तो मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि इससे इस्तेफादा हासिल करिए। ऑक्सीजन सिलेंडर जो कोई भी डॉक्टर्स के बोलने पर जिसको भिजाया जाएगा, मेरी उनसे गुजारिश है कि ये
آپ اپنے گھر میں نہیں رکھیں گے. یہ آپ کی جائیداد نہیں ہے، نہ پراپرٹی ہے، بلکہ یہ مجلس چیریٹی ایجوکیشن ریلیف ٹرسٹ کی پراپرٹی ہے. اس کو واپس آپ کو کرنا پڑے گا تاکہ دوسرے جو جس کو ضرورت ہے ان تک ہم یہ ان کو فراہم کر سکیں. یہ ایک چھوٹی سی کوشش ہے. میں کوئی بڑے دعوے نہیں کر رہا ہوں، اور آپ اور ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اور بلکہ میں تو آج شکریہ ادا کرنا چاہوں گا نہ صرف تلنگانہ بلکہ ملک کے تمام وہ ڈاکٹرز کا، نرسز کا، پیرامیڈیکل سٹاف کا، فرنٹ لائن واریئرز کا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے صحافیوں کا بھی، جرنلسٹ کا بھی، جو ایسے نازک وقت میں اور برے وقت میں جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کی موت ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے، وہ اس طرح کا کام کر رہے ہیں. میں ان کو سلام کرتا ہوں، اور ہماری کوشش یہی ہوگی کہ جو ہم سے ہو سکتا ہے ہم کر رہے ہیں. اور میری عوام سے اپیل ہے کہ وہ اس سے استفادہ حاصل کریں. اس ہیلپ لائن پر فون کریے، اور تھوڑا صبر سے ہم کو کام کرنا ہے. میں جانتا ہوں کہ بہت زیادہ پریشر ہے اسپتالوں پر. اسپتال میں بیڈ نہیں ہے، اور اگر بیڈ مل بھی جاتا ہے تو وینٹیلیٹر نہیں ملتا ہے. اور پھر پرائیویٹ ہاسپٹلز میں بھی ہے. بہت سے مشکلات کا سامنا ہم تمام کو کرنا پڑ رہا ہے. بس انشاءاللہ ہماری کوشش یہی ہے کہ جو ہم اپنا اس میں تعاون کر سکتے، اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں تعاون کریں. میں اپنی جانب سے، اپنی پارٹی کی جانب سے ان تمام افراد خاندان کو جنہوں نے اپنے عزیز و قارب کو، اپنے دوستوں کو، اپنے گھر والوں کو، اپنی ماں کو، اپنی بیوی کو، اپنے بھائی بہن کو کھویا ہے، میں ان کو اپنے جانب سے ان کو تعزیت پیش کرتا ہوں. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ کیسے ہم ان کو دلاسا دلا سکیں. بہرحال یہ ایک عجیب و غریب دور سے ہمارا وطن عزیز گزر رہا ہے، اور میں اپنی چھوٹی سی سیاسی زندگی میں اتنی بڑی تکالیف، اتنی بڑی مایوسی، اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کی موت میں نے کبھی نہیں دیکھی. اور بحیثیت ایک سیاست کے طالب علم کے نہ میں نے کہیں پڑھا کہ ہمارے ملک کی تاریخ میں اس طرح کا کبھی دور آیا ہوگا. اور مجھے یہ صاف طور پر کہنا پڑے گا کہ یہ سیکنڈ ویو جو کووڈ کی آئی ہے، اس کی ذمہ داری بھارت کے وزیر اعظم ہز ہائنس، ہز ہولینس شری نریندر مودی پر اور ان کی سرکار پر عائد ہوتی ہے. میں آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ سیاسی بات کہہ رہے ہیں. میں یہ سیاسی بات کر بھی رہا ہوں، اور یہ سیاسی بات ہے نہیں بھی ہے، اس لیے کہ بھارت کے سمویدھان میں، بھارت کے آئین میں رائٹ ٹو لائف ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے. فنڈامنٹل رائٹ ہے. انسان کی زندگی ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، اور یہ حکومت اس فنڈامنٹل رائٹ کو نہ سمجھی ہے، نہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کا ان کے پاس کوئی نیک نیتی ہے. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ جنوری میں بھارت کے وزیر اعظم ورلڈ اکنامک فورم میں تقریر کرتے ہوئے یہ کہہ دیے کہ ہم نے کامیابی حاصل کر لی. انہوں نے کہہ دیا ورلڈ اکنامک فورم کو کہ دوسرے ممالک ہمارا مذاق اڑا رہے تھے، مگر ہم نے بتا دیا کہ کیسے بھارت نے کورونا سے مقابلہ کیا. آپ پارلیمنٹ میں، لوک سبھا میں جو پریزیڈنٹ ڈیبیٹ ہوا، اس میں وزیر اعظم پرائم منسٹر نریندر مودی کی اسپیچ سنی. آپ اسپیچ جب میں سن رہا تھا تو افسوس ہو رہا تھا، تکلیف ہو رہی تھی کہ وہ سینہ تان کر کہہ رہے تھے کہ ہم نے کورونا کو ختم کر دیا ہے، اور لوگ دوسرے فارن کنٹریز بھارت کے اوپر شک کر رہے تھے، مگر ہم نے اس کو شکست دے دی. یہ ایسے کئی مثالیں میں آپ کو دے سکتا ہوں. آکسیجن ٹینکس
کہ آپ 8 مہینے تک سوتے رہے اور 8 مہینے کے بعد آپ نے آرڈر دیا تو خالی 8 بنے ہیں. کیا ان کو نہیں معلوم تھا دسمبر 2020 میں کہ سیکنڈ ویو آئے گی؟ اکبر الدین اویسی نے بھی اپنی اسمبلی کی سپیچ میں یہ بات کہی، بلکہ وہ ایکسپرٹس جس کو ہم ایپیڈیمیولوجسٹ کہتے ہیں، جن کے پاس ایک نئی 13 ڈگریاں ہیں، انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ دوسرا ویو آئے گا، سیکنڈ ویو آئے گا. آپ بتائیے کہ کوئی تیاری نہیں کی آپ نے لوگوں کو پچھلے سال کہہ دیا کہ تھالی بجاؤ تالی بجاؤ. تو آپ نے یہ کام کر دیا. آپ نے کچھ بھی نہیں کیا اس کی تیاری کے لیے. تیسری بات یہ ہے کہ آتم نربھر بھارت بی جے پی کہتی ہے. آتم نربھر بھارت اگر ہم ہیں تو ہم کو آکسیجن سعودی عرب سے لینا پڑ رہا ہے. آتم نربھر بھارت ہم ہیں تو رشیا ہم کو کہہ رہا ہے کہ مدد کریں گے. دنیا کے ممالک ہم سے کہہ رہے ہیں ہم دیں گے. کون سا آتم نربھر بھارت کی بات کر رہے ہیں آپ؟ آکسیجن نہیں ہے. دلی کے کیپٹل میں اسپتالوں میں، جے پور ہاسپٹل میں 20 لوگ، ایک اور ہاسپٹل میں 20 لوگ کی موت، ناسک میں 22 لوگوں کی موت، قبرستان بھرے پڑے ہیں، شمشان گھاٹ بھرے پڑے ہیں. اور مارچ میں اخبارات میں اشتہار نریندر مودی اشتہار دیتے ہیں ایڈورٹائزمنٹ کے، ویلکم. ان کے بی جے پی رول کے چیف منسٹر، آسام کا ہیلتھ منسٹر ہیمنت بسو شرما بولتا ہے کہ ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہے. کل جھوٹ بولتا ہے وہ کہ مودی جی نے پی ایس اے آکسیجن ٹینکس کو دے دیا ہے. آسام بھوٹان سے آکسیجن مانگ رہا ہے. اتراکھنڈ کا چیف منسٹر جو پھٹی ہوئی جینس کے ماہر ہیں، وہ بولے کہ ہے ہی نہیں کورونا. ایک یونین منسٹر، ایک فرنٹ لائن ورکر جب ان سے شکایت کرتا ہے مدھیہ پردیش میں آکسیجن کی کمی کی تو بولتے تھے کہ 2 تھپڑ ماروں. امت شاہ دیش کے ہوم منسٹر ہیں، کب لیتے ہیں میٹنگ؟ اپریل میں میٹنگ لیتے ہیں. اسٹیٹ سے کہتے ہیں کہ میرے کو ڈیٹا بھیجاؤ، آپ کے پاس کتنا آکسیجن ہے. سو رہے تھے آپ لوگ. آپ اپریل میں پوچھتے ہیں ہوم منسٹر آکسیجن ریکوائرمنٹ کیا ہے، بتاؤ میرے کو، بھیجاؤ میرے کو. کہاں گیا آپ کا ویژن؟ یہ پورا مین میڈ ڈیزاسٹر ہے یہ، اور اس کی ذمہ داری بی جے پی سرکار پر عائد ہوتی ہے. لوگ یقیناً کورونا سے مر رہے ہیں، مگر لوگوں کی سب سے زیادہ مرنے کی وجہ یہ سرکار تیار نہیں تھی. آکسیجن نہیں مل رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں. جتنے وینٹیلیٹر آپ نے پی ایم کیئر فنڈ میں آرڈر دیے، کتنے ورکنگ کنڈیشن میں بتائیے؟ میں چیلنج کر رہا ہوں بی جے پی کو. کیا انڈیا کے کیپٹل میں لوگ آکسیجن نہیں ملنے پر مریں گے؟ یہ انسانیت ہے؟ کہاں گیا نریندر مودی کی آنکھوں میں آنسو کیوں نہیں آتے ہیں؟ ڈی مانیٹائزیشن کیا تو آنسو آ گئے. اب لوگ مر رہے ہیں. کون سی چیز بھارت کے وزیر اعظم کو اور ان کی کیبنٹ کو موو کرے گی؟ کہاں وہ اپنی انسانیت دکھائیں گے؟ اور بی جے پی کے جو سپورٹر ہیں آج بھی کہہ رہے ہیں مودی جیتے گا. ارے بھائی، تم عوام کی لاشوں میں، قبرستان میں، شمشان میں ان کی لاشیں دفنا رہے ہیں، جلا رہے ہیں، تو تم کو اپنے اقتدار کی پھول کی خوشبو آ رہی ہے اس سے؟ کون سا کام آپ نے کیا بتائیے؟ آج دیش کی عوام، بھارت کی عوام، ملک کی عوام پریشان ہیں، اور ان کے پاس کچھ نہیں ہے. ان کے پاس نہ ڈائریکشن دے رہے ہیں، نہ ان کے پاس ٹرانسپیرنسی ہے، نہ کنٹرول میں ہے. سب ان کے پاس سے نکل چکا ہے. آرام کر رہے تھے، سینہ ٹھوک کے بول رہے تھے. آپ میری ایک بات کا
कोराबोरेट कर सकता हूं, लोकसभा में हर बीजेपी का एमपी खड़े होकर बोल रहा था कि मोदी जी की क़यादत में हमने कोरोना को हरा दिया। एक एक एमपी की तकरीर सुन लो आप। कहां गए वो लोग? आज जाकर मिलो उन लोगों से जो लोग ऑक्सीजन के लिए मर रहे हैं। कहां है, किधर है ये लोग? इसीलिए ये अभी भी वक्त है इनको कि वो होश के नाखून लें, गुरूर और तकब्बुर से निकलें। आप भारत से बड़े नहीं हैं। आज वो गरीब मर रहा है, आवाम मर रही है। लोग क्या कह रहे हैं? जो अपने अजीजों को, अपने रिश्तेदारों को कब्रिस्तान में और आपके शमशान घाट में उनका अंतिम संस्कार कर रहे हैं, उनका फ्यूनरल राइट्स कर रहे हैं, पूछिए उनके जबान पर क्या है, क्या उनकी तकलीफ का इजहार हो रहा है? कहां ये सरकार? कहीं नहीं है। मोदी सरकार इनविजिबल हो चुकी है, कहीं पर नहीं है इस क्राइसिस के दौरान में। वैक्सीनेशन का आप देख लीजिए, वैक्सीनेशन आप कब ऑर्डर देते हैं? कब ऑर्डर देते हैं आप? 2 मिलियन या 2 करोड़ लोगों को इंजेक्शन लग रहा है, जबकि हर रोज 10 करोड़ लोगों को इंजेक्शन लगना चाहिए। हर रोज 10 मिलियन लोगों को। अब तो सेकेंड डोज के लिए तो वैक्सीन ही नहीं है। पूछो आप, है ही नहीं वैक्सीन सेकेंड डोज के लिए। ना कोवैक्सीन है, ना कोविशील्ड है। और ये कौन सी कीमत है? कौन सी कीमत है? ये क्या कीमत लगा रहे हैं? ये पूरे 1 साल में लाखों की तादाद में लोग बेरोजगार हो चुके हैं, बल्कि करोड़ों की तादाद में। करोड़ों की तादाद में आवाम की आमदनी कम हो चुकी है। आप बोल रहे हैं कि पैसे दे के लो, कहां से देंगे गरीब? ये इसीलिए कह रहा हूं कि इनके पास ना ये कंट्रोल में है, ना इनके पास ट्रांसपेरेंसी है, कुछ नहीं है, ना डायरेक्शन है। हर एतबार से नाकाम साबित हो चुके हैं। अरे भाई, आप 2 दिन पहले इंपोर्ट ड्यूटी कम करते ऑक्सीजन पर और कोविड के मेडिसिन पर। 2 दिन पहले। ये आपका विजन है? जब लोग मर रहे हैं आप 2 दिन पहले करते हैं। क्यों जीएसटी आप लगा रहे 20 पर? कितना जीएसटी है इसके ऊपर आपके? ये जो दवाएं हैं आपके, 1 मिनट, फिर मैं तो बोलेंगे इन गलत बोले। जीएसटी आपका देखिए, रेमडेसिविर पर और मेडिकल ऑक्सीजन पर 12% जीएसटी है। ऑक्सीमीटर्स, वेंटिलेटर्स 20% जीएसटी। अरे निकालो ना भाई, क्या करेंगे पैसा रख के? क्या इंसान की जान से बढ़ के आपका जीएसटी? निकालो इसको आप, 6 महीने के लिए निकालो। कुछ नहीं। एमपी फंड हमारा ले लिया आप। कम से कम एमपी फंड हमारा होता तो हम कुछ कर सकते थे, ऑक्सीजन खरीद के दे सकते थे पूरे एमपीज। मगर सेंट्रलाइज, हर चीज सेंट्रलाइज। हम प्राइम मिनिस्टर से कहना चाह रहे हैं कि आप आइंस्टाइन नहीं है, आप अक्ले कुल आपके पास नहीं है। आप अपने आप को एक मशवरा दे रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, अपने आप को सराउंड करो आप उन लोगों से जो आपके खिलाफ सच्ची बात बोल सकते हैं। आप सिर्फ यस मैन को, गुलामी करने वालों को, चमचों को जमा कर लिए अपने अतराफ में, जो खाली आपको देखते कि थाली मारते हैं, और देश आपकी ये जो पॉलिसी है भुगत रहा है। क्यों नहीं आपके ये क्यों हुआ? हम प्राइम मिनिस्टर से पूछना चाह रहे हैं, बीजेपी से, क्यों हुआ फिर ये? आपकी जिम्मेदारी नहीं है ये? मैं आवाम की तकलीफ और जज्बात की तर्जुमानी कर रहा हूं, और जो लोग मेरी बात सुन रहे हैं मुझसे मुत्तफिक भी होंगे कि हां, एक एक बात इसमें सच्चाई है। ये हालात हैं, और मैं आवाम से अपील कर रहा हूं कि आप मायूस मत होइए। यकीनन ये बहुत मुश्किल वक्त है, और हम तमाम मुल्क के लोगों को एक होकर सबकी मदद करना पड़ेगा। इख्तिलाफात और जो भी है उससे उठकर हम तमाम को मदद करना है, और इसी से ही हम ये जो
ایک ہیلتھ ایمرجنسی ہے، اس کا مقابلہ ہم کر پائیں گے. یہ آسان کام نہیں ہے. اور میں اور ایک بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں جو ایکسپرٹ سے بات کیا ہوں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم لوگ 80%